67 साल की उम्र में एक घोड़े से बदफाली करते हुए वाक़ हुई। कहते हैं कि ये मलिका घोड़े से बदफाली में मसरूफ थी कि वो जैन जिसने घोड़े को संभाला हुआ था अचानक टूटकर घोड़े समेत इस पर गिर पड़ी और ये मलिका मौके पर ही जाँ बहक हो गई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुनिया में ऐसे ऐसे किरदार गुजर चुके हैं कि जिनको तारीख़ में रोशन अल्फाज के साथ, सुनहरी अल्फाज के साथ भी लिखा गया, और दुनिया में ऐसे बद किरदार भी गुजर चुके हैं कि जिनको हमेशा बुराई के हवाले से याद रखा गया, और कुछ ऐसे करैक्टर्स भी गुजरे कि जिन्होंने दुनिया को अपने अल्फाज के साथ, अपने किरदार के साथ, अपने ईमान के साथ, अपने ईमानी ताकत के साथ, अपने इश्क, अल्लाह और रसूल के इश्क की कुव्वत से इस दुनिया में ऐसे ऐसे निज़ाम कायम किए कि आज भी दुहाई देती है आसमान भी और ज़मीन भी उनके नामों की कि ये लोग वाकई ये लोग गुज़रे हैं। तो लेकिन इनके साथ साथ अच्छाई के साथ साथ बुराई भी आपको पता है कि दुनिया में मौजूद होती है। तो आज हम दोस्तों एक मलका की कहानी सुनने जा रहे हैं जिसके थंबनेल में ये है कि वो एक बदकिरदार औरत थी। उसके बारे में आज हम जानेंगे हिस्ट्री में क्या है, और रशिया की वो खातून थी और रशिया की वो कैथरीन द ग्रेट उसे कहा जाता था। तो आज उसके बारे में इंफॉर्मेशन जानेंगे। लेट्स सी दोस्तों। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ये कहानी है दुनिया की एक अजीम तरीन मलिका कहलाई जाने वाली औरत की। ये वो मलिका थी जिसने रूस को दुनिया की बड़ी ताकतों की सफ में ला खड़ा किया, जहां एक तरफ इसे अपनी दूरअंदेशी और रोशन ख्याली के सबब पहचाना जाता है, वहीं इस मलिका के कुछ तारीख राज ऐसे भी हैं जो सदियों से इसकी बदनामी का बाइस बने हुए हैं। ये राज इस मलिका की जाती जिंदगी और इससे जुड़े मुआशकों के हवाले से हैं। आम तौर पर तारीख बादशाहों और राजाओं की अय्याशियों, कसीर बीवियों, लातादाद कनीज़ों और पुरशिकवा हरम की तफसीलात से भरी पड़ी है, लेकिन ये वो मलिका है कि जिसका तर्ज जिंदगी किसी अय्याश बादशाह से कम ना था, और इसके आशिकों की फहरिस्त भी किसी बादशाह की महबूबाओं जितनी ही लंबी है। और हैरत अंगेज तौर पर इसके आशिकों की एक तवील फहरिस्त में सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि कई जानवर भी शामिल थे। तो चलिए कुछ रोशनी डालते हैं इस मलिका की जिंदगी पर। दुनिया इसे मलिका कैथराइन दी ग्रेट या कैथराइन सेकंड के नाम से जानती है, जिसने रूस पर 1762 से 1796 ईस्वी तक यानी पूरे 30 साल हुकूमत की, जो अब तक रूस में किसी भी खातून का सबसे लंबा दौरे हुक्मरानी है। और इन्हीं 30 सालों में इस मलिका ने रूस को दुनिया की पसमानदा रियासतों से निकालकर एक उभरती हुई कुव्वत में तब्दील कर दिया, जो आज तक दुनिया की एक बड़ी ताकत तस्लीम की जाती है। इस मलिका का असल नाम प्रिंसेस सूफी था, जो यूरोप की एक रियासत प्रोशिया यानी मौजूदा पोलैंड में पैदा हुई। ये मलिका बज़ाहिर तो शाही खानदान से ताल्लुक रखती थी, इसके बावजूद इसके घराने के माली हालात कुछ खास अच्छे ना थे। खुशकिस्मती से सूफी नामी इस लड़की की शादी रशिया यानी रूस के नए होने वाले हुक्मरान पीटर सोम से तय हो गई, जो अव्वल दर्जे का शराबी और एक नाअहल शख्स था। शादी के बाद सूफी प्रशिया से रूस मुंतकिल हो गई और कैथोलिक मजहब कबूल करने के बाद इसका नाम कैथराइन रखा गया। ये शादी सिर्फ नाम की शादी थी, क्योंकि पीटर सोम को अपनी हसीनो जमील बीवी में कोई दिलचस्पी ना थी। वो एक अजीबो गरीब जहनियत का हामिल शख्स था, जिसने बादशाह बनते ही अपनी आवाम और अशराफिया पर अरसाए हयात तंग कर दिया। दूसरी तरफ कैथराइन अपने दो आशिकों सर्गी सेल्टिकोव और ग्रिगोरी ऑर्लोफ के साथ रंगरलियों में मसरूफ थी, जो रूस के आला और मोअज़्ज़िज़ अफराद तस्लीम किए जाते। 1762 ईस्वी में कैथराइन ने अपने इन्हीं आशिकों की मदद से अपने शौहर पीटर सोम के खिलाफ बगावत बर्पा करके इसे तख्त से उतार दिया और कुछ अरसा कैद में रखकर इसे कत्ल कर दिया, ताकि इसका शौहर आइंदा इसके इक्तिदार में कोई रखना न डाल सके। तख्त नशीन होने के बाद इस मलिका यानी कैथराइन ने रूस के मुआशरे को यूरोप की तर्ज पर इस्तेवार किया। हुकूमती इंतजामात के साथ साथ ये मलिका अपने तमाम दौरे हुकूमत में मुकम्मल अय्याशियों में डूबी रही।
نئے نئے عاشق بناتی اور ان پر خوب انعام و اکرام کی بارش کرتی۔ زمینیں، نوکریاں، مال و دولت اور سب کچھ اس کے عاشقوں کے لیے میسر تھا، یہاں تک کہ اس نے اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے اپنے ایک محبوب پونیا ٹویسکی کو پولینڈ کا بادشاہ بھی بنا دیا تھا۔ یہ ملکہ تمام عمر شہوانی خواہشات کی لت میں مبتلا رہی۔ اس کے محل، ملکہ کیتھرائن کے کپڑوں، زیر استعمال چیزوں، یہاں تک کہ فرنیچر تک سے اس بات کی نشاندہی ہوتی ہے کہ یہ ملکہ کس حد تک جنسی ہوس میں مبتلا تھی۔ روز بروز نئے نئے عاشق اس کے پرانے عاشقوں کی جگہ لیتے رہتے۔ اس کے عاشقوں میں سب سے مشہور شخص روس کا ایک فوجی افسر گریگوری پوٹیمکن بھی تھا۔ اس شخص کے تعلقات ملکہ سے اقتدار میں آنے کے بعد قائم ہوئے، لیکن پھر تمام عمر قائم رہے۔ یہ ملکہ کیتھرائن کے اتنے بااعتماد ساتھیوں میں شامل ہو گیا کہ آئندہ ملکہ کس شخص کے ساتھ ہمبستری کرے گی، یہ طے کرنا گریگوری پوٹیمکن ہی کے ذمے تھا۔ اس کے علاوہ ملکہ کیتھرائن کی ایک خاص خادمہ پریسکوویا بروس صرف اس کام کے لیے مقرر تھی کہ کسی بھی فرد کو ملکہ کے پاس لے جانے سے قبل اس کے ساتھ ہمبستری لازمی کرنا ہوتی۔ یہ مختلف زاویوں سے نوجوانوں کی جانچ پڑتال کیا کرتی۔ اگر اسے وہ نوجوان ملکہ کی شہوانی خواہشات پورا کرنے کے قابل لگتا تو وہ اسے ملکہ کے پاس بھیجتی، ورنہ واپس روانہ کر دیتی۔ اسے تاریخ میں دی لیڈی ان ویٹنگ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ کچھ عرصہ بعد یہ عورت یعنی پریسکوویا بروس ملکہ کیتھرائن کے ایک خاص عاشق کے ساتھ بدفعلی کرتے ہوئے پکڑی گئی، سو اسے برخاست کر کے اسے اور اس کے عاشق کو جلا وطن کر دیا گیا۔ بعد میں اس کی جگہ کسی دوسری عورت نے لے لی۔ عیاشیوں اور بدکاریوں کا یہ دور کیتھرائن دی گریٹ کی موت تک یوں ہی جاری و ساری رہا۔ اپنی عمر کے آخری سالوں تک میں خود سے 40 سال چھوٹے لڑکوں سے ہم بستری کرنا اس ملکہ کا محبوب مشغلہ رہا۔ اس ملکہ کی عیش و عشرت کی داستانیں صرف جوان مردوں تک ہی محدود نہیں، بلکہ مختلف جانوروں خصوصاً گھوڑوں سے بھی اس ملکہ کا خاص رشتہ جوڑا جاتا ہے۔ کیتھرائن کی موت کے حوالے سے ایک روایت یہ ہے کہ اس کی موت 1796 عیسوی 67 سال کی عمر میں ایک گھوڑے سے بدفعلی کرتے ہوئے واقع ہوئی۔ کہتے ہیں کہ یہ ملکہ گھوڑے سے بدفعلی میں مصروف تھی کہ وہ زین جس نے گھوڑے کو سنبھالا ہوا تھا اچانک ٹوٹ کر گھوڑے سمیت اس پر گر پڑی اور یہ ملکہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی۔ کچھ مورخین اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، جبکہ کچھ کا ماننا ہے کہ ملکہ کیتھرائن کی موت دل کا دورہ پڑنے کے سبب واقع ہوئی۔ حقیقت جو بھی ہو، ایک عام انسان اس ملکہ یعنی کیتھرائن دی گریٹ کی زیر استعمال اشیاء، اس کے فرنیچر اور کیبنٹ سے یہ اندازہ بخوبی لگا سکتا ہے کہ ملکہ کے جنسی جذبات کس حد تک پہنچے ہوئے تھے کہ جن کے آگے گزشتہ ادوار کے عیاش بادشاہ اور راجہ بھی چھوٹے محسوس ہوتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ملکہ کیتھرین کی سٹوری، جو کہ رشیا کی ایک ملکہ تھی، اور اس کے بارے میں آج ہم نے جانا، انفارمیشن جانی۔ تو ہمیں بد کرداروں کے بارے میں بھی معلوم ہونا چاہیے تاکہ ہم ان سے عبرت حاصل کر سکیں۔ تو اس کے بارے میں مزید اب کیا بات کر سکتا ہوں، جو بھی باتیں تھیں وہ آپ نے بھی سنی، میں نے بھی سنی۔ تو یہ بہت گندا کردار تھا تاریخ کا۔ تو دوستو، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہوگی، انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔